अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम खबरों के साथ। आज के ख़बरनामे में देखिए, दिल्ली में कोरोना पाबंदियों में ढील, वीकेंड कर्फ्यू हटाने की भी खबर। बाज़ारों और दुकानों से हटेगा ऑड इवन, लेकिन स्कूल रहेंगे बंद। हार के खौफ से भोखलाई बीजेपी ने आरएलडी को दिया बड़ा ऑफर। जयंत चौधरी का करारा जवाब, बोले मुझे नहीं, जिन लोगों के घर आपने उजाड़े उन्हें दे ऑफर। बिहार में आरआरबी इम्तिहानात में हुई धांधली के इल्जामात के बाद हुए बवाल में पुलिस की बड़ी कार्रवाई। खान सर समेत कई कोचिंग सेंटर टीचरों पर दर्ज हुआ केस। कर्नाटक में हिजाब के मसले पर स्कूल इंतजामिया की हठधर्मी बरकरार। अब तलबा को ऑनलाइन क्लासेस में शामिल होने को कहा, तालिबात ने किया साफ इनकार। नाज़रीन, खबरों की तफसीलात से कबल एक गुजारिश आपसे ज़रूर करेंगे कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। उसके साथ ही बेल आइकन भी वहाँ रहेगी, उसको भी क्लिक कर लें ताकि आपको बर वक्त हमारी तमाम वीडियोस आप तक पहुँचती रहें। नाज़रीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। कर्नाटक के उडुपी कॉलेज में मुस्लिम तालिबात के हिजाब का मामला अभी तक हल नहीं हो पाया है। गुज़िश्ता रोज़ ही एमएलए रघुपति भट्ट ने नया खेल खेलते हुए कहा था कि तालिबात को हिजाब के साथ क्लासरूम में दाखिले की इजाज़त नहीं होगी, अलबत्ता वो ऑनलाइन क्लासेस में शामिल हो सकते हैं। कॉलेज के 6 मुस्लिम तालिबात ने एमएलए और कॉलेज डेवलपमेंट कमेटी के चेयरमैन रघुपति भट्ट की इस पेशकश को ठुकरा दिया है। उन्होंने हिजाब पहनकर क्लास में दाखिले का मुतालबा फिर से दोहराया है। उन्होंने कहा कि हिजाब हमारा आईनी हक है, हम किसी भी ऑनलाइन क्लास में शिरकत नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि हम ऑनलाइन क्लासेस के नाम पर दोबारा किसी इम्तियाज़ का सामना करने के लिए तैयार नहीं हैं। हम दूसरे तलबा के साथ बराबरी की बुनियाद पर क्लासेस में शिरकत करना चाहते हैं। वहीं कॉलेज के दीगर मुस्लिम तालिबात, उन्होंने कहा कि कॉलेज के दीगर मुस्लिम तालिबात भी हिजाब पहनने के लिए तैयार हैं, लेकिन इन मसाइल को देखकर जो हमें दरपेश हैं वो खुलकर सामने नहीं आ रहे। बच्चों ने कहा कि तालीम हमारे लिए अहम है और उसके साथ हम अपने हुकूक भी चाहते हैं। बता दें कि कर्नाटक में पीयू कॉलेज में कोई लाजमी यूनिफॉर्म कोड नहीं है, जिसका इकरार खुद एनडीटीवी से एक इंटरव्यू के दरमियान उडुपी कॉलेज के प्रिंसिपल ने किया था, लेकिन उसके बावजूद तलबा के साथ इम्तियाजी सलूक बरकरार है और हिजाब के नाम पर सियासत की जा रही है। असम्बली इंतखाबात में पहले ही बेरोज़गारी एक बहुत बड़ा सियासी मुद्दा बन गया है और अब ऐसे वक्त में तलबा का एहतिजाज बीजेपी के लिए नया दर्द सर बन गया है। रेलवे भर्ती बोर्ड के गैर तकनीकी मकबूल कैटेगरी यानी आरआरबी एनटीपीसी इम्तिहानात 2021 के नताइज ने तलबा में गुस्सा भर दिया है और वो इसके खिलाफ बिहार और उत्तर प्रदेश में जगह जगह एहतिजाज कर रहे हैं। कई मकामात पर यह एहतिजाज पुरतशद्दुद भी हो गया था, जिसके खिलाफ पुलिस ने कार्रवाई भी की है। वहीं उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में तलबा पर कार्रवाई के मामले में 6 पुलिस वालों को मुअत्तल कर दिया गया है, जबकि एक एसएसपी ने इस मामले में सियासी साजिश का शुबा जाहिर किया है। दूसरी जानिब बिहार में लगातार तीसरे दिन यह एहतिजाज पुरतशद्दुद बना रहा और कई ट्रेनों को नजर आतिश किया गया। वहीं रेलवे के वजारत ने नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी एनटीपीसी की 35,000 से ज़्यादा पोस्टों पर ग्रुप डी के दूसरे मरहले और पहले मरहले के इम्तिहानात पर पाबंदी लगाने समेत 5 रुकनी एक कमेटी तश्कील देकर मुश्तइल तलबा की शिकायत दर्ज करने का फैसला किया है। रेलवे भर्ती उम्मीदवारों के जरिए बिहार के कई अजला में मुश्तइल एहतिजाज के बाद पटना में मशहूर यूट्यूबर उस्ताद खान सर समेत कई कोचिंग मालिकान पर मामला दर्ज हुआ है, जिससे उनकी मुश्किलें बढ़ गई हैं। एहतिजाज के लिए तलबा को वरगलाने और तशद्दुद के लिए बेदार करने के मामले में गिरफ्तार किए गए तालिब इल्मों के बयान पर पटना वाले खान सर, एसके झा, नवीन सर, अमरनाथ सर, गगन प्रताप सर, गोपाल वर्मा सर समेत बाजार समिति के दीगर कोचिंग मालिकान के खिलाफ पटना के पत्रकार नगर थाने में मामला दर्ज किया गया है। दर्ज एफआईआर में 4 तालिब इल्मों के अलावा पटना के मुख्तलिफ कोचिंग मालिकान के खिलाफ भी मामले दर्ज किए गए हैं। साथ ही नामालूम 300 से 400 लोगों के खिलाफ साजिश के तहत भीड़ जमा कर सड़क पर आमद-ओ-रफ्त में खलल पैदा करने, पुलिस मुलाजमीन को बेइज्जत करने, तोड़फोड़ करने के इल्ज़ाम में मामले दर्ज किए गए हैं। बुध के रोज़ गया रेलवे स्टेशन पर आपको बता दें कि उम्मीदवारों ने ट्रेन के डिब्बे में आग लगा दी थी और पूरी रियासत के ज़िला हेडक्वार्टरों पर तालिब इल्मों ने ट्रेन को रोककर एहतिजाज किया था। हिंदुस्तान के साबिक नायब सदर हामिद अंसारी और 4 अमरीकी कानून साजों ने भारत में इंसानी हुकूक की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया है। बुध को इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल के ज़ेर एहतमाम एक वर्चुअल मीटिंग में डेमोक्रेटिक पार्टी के सेनेटर एड मार्के ने कहा कि भारत में ऐसा माहौल पैदा हो गया है कि जहां इम्तियाजी सलूक और तशद्दुद जड़ पकड़ सकता है। उन्होंने मज़ीद कहा कि हालिया बरसों में हमने ऑनलाइन नफरत अंगेज़ तकारीर में इजाफा देखा है, जिसमें मसाजिद की तोड़ फोड़, गिरजाघरों को जलाना, फ़िरक़ा वाराना तशद्दुद शामिल है।
اس بحث میں حصہ لیتے ہوئے سابق نائب صدر حامد انصاری نے بھی ہندو قوم پرستی کے بڑھتے رجحان پر اپنی تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ حالیہ برسوں میں ایسے رجحان اور طریقے سامنے آئے ہیں جن میں شہری قوم پرستی کے نظریے کو متنازع بنایا جا رہا ہے اور ثقافتی قوم پرستی کے ایک نئے اور خیالی رجحان کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ وہ شہریوں کو ان کے مذہب کی بنیاد پر الگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، عدم برداشت کو ہوا دیتے ہیں اور بدامنی اور عدم تحفظ کو فروغ دیتے ہیں۔ آئندہ ماہ یوپی میں الیکشن ہونے والے ہیں اور کئی سروے بتاتے ہیں کہ بی جے پی کی حالت وہاں خستہ ہو سکتی ہے، جبکہ کانگریس اور ایس پی کی کارکردگی جو ہے وہاں بہتر نظر آ رہی ہے۔ اسی درمیان مرکزی وزیر داخلہ اور بی جے پی کے سینئر لیڈر امت شاہ نے گزشتہ کل مغربی یوپی کے جاٹ لیڈروں کے ساتھ میٹنگ کی تھی اور یہ میٹنگ بی جے پی رکن پارلیمنٹ پرویش صاحب سنگھ ورما کی رہائش پر ہوئی۔ میٹنگ کے بعد پرویش ورما نے جین چودھری جو کہ آر ایل ڈی کے رہنما ہیں ان کو بی جے پی کے ساتھ ہاتھ ملانے کا آفر دیا۔ جین چودھری نے بی جے پی کے اس آفر کا دو ٹوک جواب دیا ہے۔ انہوں نے بہت ہی مختصر انداز میں لکھا ہے کہ دعوت مجھے نہیں، ان 700 سے زیادہ کسان کنبوں کو دو جن کے گھر آپ نے اجاڑ دیے۔ اس ٹویٹ سے ظاہر ہے کہ جین چودھری کسی بھی حال میں بی جے پی کے ساتھ ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ واضح ہے کہ جین چودھری نے سماجوادی پارٹی کے ساتھ اتحاد کیا ہے اور دونوں ہی پارٹیاں مغربی اتر پردیش میں امیدواروں کے ناموں کا بھی اعلان کر چکی ہیں۔ مہاراشٹر کی راجدھانی ممبئی کے ملاڈ میں ایک اسپورٹس کمپلیکس کا نام ٹیپو سلطان کے نام پر رکھے جانے کے بعد بی جے پی اور ہندوتوادی تنظیموں کی جانب سے کیے جا رہے احتجاج پر شیو سینا لیڈر سنجے راؤت نے جواب دیا ہے۔ سنجے راؤت نے کہا کہ بی جے پی سمجھتی ہے کہ صرف اسے ہی تاریخ کا علم ہے، ہر کوئی تاریخ تبدیل کرنے کی کوششوں میں مصروف ہے، یہ مورخ تاریخ بدل رہے ہیں، ہمیں ٹیپو سلطان کے بارے میں سب کچھ پتا ہے، ہمیں بی جے پی سے کچھ سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی حکومت اپنا فیصلہ لینے کی اہل ہے، نئی تاریخ لکھنے کی کوشش نہ کریں۔ آپ دہلی میں بیٹھ کر نئی تاریخ لکھنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن وہ کامیاب نہیں ہوگی۔ انہوں نے مزید کہا کہ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے ٹیپو سلطان کی تعریف کی ہے تو کیا اب بی جے پی ان سے بھی استعفیٰ مانگے گی؟ بتا دیں کہ ملاڈ میں کمپلیکس کا نام ٹیپو سلطان کے نام پر رکھنے کو لے کر ہندوتوادی تنظیمیں ہنگامہ برپا کیے ہوئے ہیں۔ بتا دیں کہ ہندو انتہا پسند تنظیموں کا نظریہ ہے کہ ٹیپو سلطان ایک کٹر متعصب اور ہندو دشمن ظالم حکمراں تھے۔ ٹیپو سلطان شہید ملک کے ان اولین مجاہدین آزادی میں شامل ہیں جنہوں نے انگریزی سامراج کے خلاف تن من دھن ہر چیز سے جدوجہد کی اور جب تک یہ لوگ بقید حیات رہے انگریزوں کے خلاف مزاحمت کرتے رہے۔ امریکی حکومت نے ملک سے افغانستان کے قونصل خانوں کو بند کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ امریکہ نے ملک میں موجود افغان سفارتکاروں کو مطلع کیا ہے کہ واشنگٹن میں موجود امریکی سفارت خانے اور لاس اینجلس اور نیو یارک میں موجود قونصل خانوں کو بند کر دیا جائے گا۔ افغان سفارتکاروں کو دیے جانے والے ایک میمو کے مطابق تمام عملے کو حاصل سفارتی استثناء واپس لے لیا جائے گا۔ امریکی وزارت خارجہ کے ایک عہدیدار نے اس خبر پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ ابھی تک افغان مشن کے اسٹیٹس میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی ہے۔ افغانستان میں قائم طالبان کی امارت اسلامیہ افغانستان کی حکومت کو اب تک کسی بین الاقوامی حکومت نے تسلیم نہیں کیا ہے، مگر ابھی حالیہ دنوں میں طالبان حکام نے یورپی حکام کے ساتھ ناروے میں ملاقات کی ہے اور انہوں نے اس ملاقات کو اپنے آپ میں ایک کامیابی قرار دیا ہے اور اس کے بعد یہ امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ اب افغانستان میں انسانی ہمدردی کی بنیاد پر انہیں امداد فراہم کی جائے گی اور ان کی جو بیرونی ممالک میں جو اثاثے ان کے منجمد ہیں وہ بھی بحال کر دیے جائیں گے۔ تو ناظرین آج کی خبروں میں اتنا ہی، کل پھر ہوگی ملاقات مزید اہم خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔